हेलो। हाँ, क्या हुआ? मैं कॉल की हूँ लेकिन मैं आपसे नाराज हूँ। क्यों नाराज हूँ? हाँ तो और नहीं तो क्या, फ्लिपकार्ट मीशो इस पर इतना सेल चल रहा है, आप मुझे कुछ खरीदिए। कहाँ खरीदी? आप बोले भी नहीं एक बार भी कि कुछ लेना है क्या, आप पूछे कोनो? हाँ तो आपको पूछना चाहिए ना, अगर मुझे कुछ लेना होगा तो फिर। हाँ, आप सामने से, अब मैं सामने से बोलूंगी तो आप कुछ खरीदेंगे क्या? आप बिल्कुल गधे हो, ठीक है ना, आप में थोड़ा भी दिमाग नहीं है। आपको पूछना चाहिए ना। हाँ मैं नाराज हूँ, मैं नहीं बात करूंगी, जाओ, आपसे काट दूंगी मैं फोन, यही। हाँ हाँ, यही बोलने के लिए ही मैं कॉल की थी, ठीक है, कि मैं आपसे नाराज हूँ। मुझे कॉल मत करना कभी आप, और ठीक है। हाँ मैं अभी नाराज ही रहूंगी आपसे। नहीं, अब मुझे चाहिए ही नहीं, आप ही रखो आपका ड्रेस, नहीं खरीदना मुझे कुछ। अब इंसान कभी अपने मन से देगा नहीं तो क्या, मांग मांग के लेना पड़ेगा क्या? नहीं चाहिए मुझे कुछ, आप ही पहनो, आप ही रखो। अपने लिए तो बहुत ऑर्डर करते हो, खा हमको सुना सुना के, और बोलते हो आज को ऑफ मिला है, ये वे। आप कभी सोचे हो कि इसको भी कुछ ले देते, बहुत खुश हो जाएगी। मुझे तो बाद में पता चला कि आप इतना सारा ऑर्डर किए। हाँ, कैसे पता चला आपको, क्यों बताऊं? मुझे पता चला आपका बहुत पार्सल आ रहा है घर पे, ठीक है। हाँ, मेरा हर तरफ जासूस है, आप टेंशन मत लीजिए। हाँ तो फिर आप जो भी कीजिएगा ना, थोड़ा सोच समझ के कीजिएगा, क्योंकि मुझे पता चल ही जाता है, थोड़ा देर से ही सही लेकिन पता चल जाता है मुझे, आप कहाँ पे हो, क्या कर रहे हो, क्या नहीं, ठीक है। तो इसीलिए थोड़ा ध्यान से। मैं तो ऐसे ही बोल रही थी, मुझे नहीं चाहिए ड्रेस। हाँ तो नहीं नहीं, सच में नहीं चाहिए, आप लो, अभी मैं बाद में ले लूंगी आप। हाँ मैं बोलूंगी जब मुझे लेना रहेगा। मैं खाली वही देख रही थी कि आप मुझे अपने से कभी बताए, आप इतना सारा ड्रेस लिए, आप कभी मुझसे पूछे कि आपको भी लेना है क्या, कुछ पूछे, बोलो। लेकिन मैं आपसे पूछती हूँ, ठीक है ना, मैं आपकी जैसी नहीं हूँ। आप में दिमाग है ही नहीं है, हमको पता है शुरू से ही। कोई बात नहीं। हम्म तो फिर बोलिए बोलिए। हम्म अच्छा ठीक है, अब फिर उतना, ठीक है, मैं सॉरी बोलने नहीं बोल रही हूँ आपको, ठीक है ना। अभी मैं कुछ लूंगी ही नहीं, मैं बोल चुकी है ना, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं ऐसे पैसे ही बोली, ठीक है। जब मुझे लेना रहेगा तो मैं मांग लूंगी आपसे।
اچھا، ہم لڑکیوں کی یہی دقت ہے کہ ہم لوگ پہلے بولتے کہ کچھ دیتے نہیں، پھر جب دیتے تو ہم لوگ لیتے نہیں. تو ایک بات پوچھیے، ایک بات بولیے، اگر کوئی انسان آپ کو پوچھے گا پھر آپ اس کو کوئی چیز دینے جائیے گا تو آپ لیجیے گا؟ آپ خود میرے جگہ ہوتے تو آپ کیا کرتے؟ آپ سوچیے. پہلے آپ مجھ سے بولتے کہ تم اتنا سارا ڈریس لی، مجھے کچھ لا دی، پھر میں ابھی اگر آپ کو بولتی تو چلیے میں آپ کو خرید دیتی ہوں، تو پھر آپ کو لینے کا من ہوتا؟ ہاں، تو مجھے کب ضرورت ہوگا تو وہ آپ کو سمجھنا پڑے گا نا. آپ سامنے سے کوئی چیز مانگتا نہیں کوئی انسان، ٹھیک ہے، پیار سے دیا جاتا ہے. کوئی چیز مانگتا تو انسان خالی اپنے ماں باپ کے پاس ہی ہے کہ مجھے یہ دو ایک دم زور سے. اگر میں آپ کو بولوں گی زبردستی کہ مجھے یہ لا دو، آپ دینے سکو گے؟ سچ بتاؤ، سکو گے؟ نہیں سکو گے، ٹھیک ہے. اب میں آپ سے مانگوں گی ہی نہیں وہ اس طرح نا. ہر انسان اپنے ماں باپ سے جتنا کچھ کھل کے یا پھر فرینڈلی مانگ سکتا ہے نا، وہ کسی اور سے مانگ ہی نہیں سکتا ہے. ہاں، سمجھنا ہوگا آپ کو یہ چیز. اچھا ٹھیک ہے، آپ آگے سے دھیان رکھیے گا نا. ہاں، میں آشا کرتی ہوں آپ سمجھ گئے ہوں گے. اچھا ٹھیک ہے. کوئی نہیں. اوکے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. اوکے بائے. ٹھیک ہے. اب ہاں ٹھیک ہے. ہاں، بعد میں کیجیے گا کال. بہت بزی لگ رہے ہو آپ مجھے ابھی. ہاں، آواز آ رہا ہے، میں سنا ہے، ملا ہم کو. ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. اوکے بائے. ہاں، آپ لیکن کال کیجیے گا. اوکے. اب میں برا نہیں مانی، میں تو صرف ایسے ہی بولی آپ کو. اور آپ بھی دل پہ مت لے لیجیے گا میرے بات کو، ٹھیک ہے نا. سوری پھر اگر میں آپ کو زیادہ بول دی تو. آپ اچھے ہو بہت. اوکے اٹس اوکے، کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے، بائے.